अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना मोहम्मद अबू बकर और मैं अपने यूट्यूब चैनल से बात कर रहा हूं। इस वक्त सूरत हाल बहुत अजीब है। शाम का वक्त है 2 अक्टूबर का और आपको पता है कि 63 का जो कानून है उसको कलादम करार दे दिया गया है। फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दे दी गई है और हुकूमत जो है वो इस वक्त तैयार है अपनी जो है ना आईनी तरमीम के लिए, क्योंकि उन्होंने अब बंदे जो हैं वो तोड़ना शुरू कर दिए हैं और कुछ बंदे के टूटने के इस तरह इतलात भी आ रही हैं। इस वक्त कुछ पीटीआई रहनुमा जैसे सलमान अकरम राजा और शेख वकास अकरम जो हैं वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए पहले उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं, फिर उस पर तबसरा करते हैं। रजीम, आप सब दोस्तों को आज हमने यहाँ ज़हमत दी है। मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की एक इंतहाई एक तारीख का घड़ी है। आज एक ऐसा फैसला आया है हमारे सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो एक दावत गुनाह है, जो ये कह रहा है कि जाओ लूटो लोगों के ज़मीरों को। हमें एक आईनी तरमीम दरकार है अपने आप को तवालत देने के लिए। तो इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि हमारे खिलाफ हर रियासती इदारा जो है वो खड़ा है, लेकिन ये हमारे खिलाफ नहीं खड़ा, ये पाकिस्तान की अवाम के खिलाफ खड़ा है, ये पाकिस्तान में शराफत के खिलाफ खड़ा है। ये कहना कि आइन में तरमीम चूंकि दरकार है बाज़ को, इसलिए उस तरमीम की खातिर हम रिकाउंटिंग भी कराएंगे। 50 साल का हमारा कानून जो है उसको बदल कर लोगों के वोट जो हैं वो दोबारा गिनकर सीटें महरूम करेंगे, पीटीआई को उन जमातों को देंगे जो आइन में तरमीम करना चाहती हैं। आज ये कहना कि जाओ इनके एमएनएज और सेनेटर्स इन पे दबाव डालो, इनको अगवा करो, इनकी बीवियों बच्चियों को हरासा करो, जो कर सकते हो करो, लेकिन तोड़कर इनको तरमीम कर डालो। अब ये तरमीम क्या है जिसकी खातिर हम आपके सामने बैठे हैं, हम मुदाफ़ियत कर रहे हैं, हम आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। एक लम्हे के लिए आईनी अदालत के मामले को हम साइड पर रख देते हैं। आप ये देखिए हमारा आइन जो है वो एक नुक्ते पे खड़ा है। वो नुक्ता ये है कि कुछ हुकूक बुनियादी इंसानी हुकूक हैं। आवाज़ का हक, बात करने का हक, इकट्ठा होने का हक, सियासी जमात बनाने का हक, ये वो हुकूक हैं जिनको किसी भी पार्लिमान के ज़रिए नहीं लिया जा सकता। कोई कानून साजी नहीं की जा सकती जिसके ज़रिए ये हुकूक लिए जाएं। जब लोग कहते हैं पार्लिमान सुप्रीम है, वो गलत कहते हैं। ये हुकूक, ये आईनी हुकूक सुप्रीम है, क्योंकि हमारा आइन ये कहता है कि इन हुकूक को कोई ताकत नहीं ले सकती। लेकिन जो आईनी तरमीम अब होने जा रही है वो आइन के आर्टिकल 8 में तरमीम पैदा करती है। और वो तरमीम क्या कहती है? वो ये कहती है कि किसी भी बुनियादी हक को सल्ब किया जा सकता है, लिया जा सकता है, शर्त इतनी है कि लेने वाला ये कहे ये मैं नेशनल सिक्योरिटी की खातिर ले रहा हूँ। नेशनल सिक्योरिटी क्या चीज़ है? यानी कि मुल्क की हिफाजत की खातिर मैं ये ले रहा हूँ। मुल्क की हिफाजत की खातिर आपके मेरे फ़ोनों को सुना जा सकता है। मुल्क की हिफाजत की खातिर हमने देखा लोग गुमशुदा हो जाते हैं, सालों नज़र नहीं आते, उनके प्यारे उनको ढूंढते फिरते हैं, दीवारों से टकरे मारते हैं, लेकिन गुमशुदा लोग गुमशुदा रहते हैं। नेशनल सिक्योरिटी की खातिर हमने देखा खैबर पख्तूनख्वा सूबे में इंटर्नमेंट सेंटर बनाए गए, यानी कि कैद करने की जगह, हुकूमत खाना मैं बल्कि कहूँगा। इनके खिलाफ वकार सेठ साहब ने एक फैसला दिया, इनको गैर आईनी करार दिया, उसको सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में मुअत्तल किया फैसले को। आज दिन तक वो इंटर्नमेंट सेंटर कायम है, वो मुकदमा दोबारा सुना नहीं गया। अब आज के बाद अगर ये तरमीम हो जाती है तो ये सब कुछ आईनी हो जाएगा, क्योंकि ये सब काम जो है किसी को उठाकर आप एक काल कोठरी में डालें, उसको किसी अदालत के सामने आप साल पेश ना करें और आप ये कहें कि ये सब कुछ हम कर रहे हैं नेशनल सिक्योरिटी के लिए। तो अब आपको ये भुगतना पड़ेगा। ये सिर्फ हमें नहीं भुगतना, हर लिखने वाले को, हर सोचने वाले को, हर बोलने वाले को इसका सामना करना पड़ेगा। हर उस शख्स को, वो बलोच हो, वो पख्तून हो, वो सिंधी हो, वो पंजाबी हो, वो कश्मीरी हो, वो गिलगित बल्तिस्तान से हो, जो अपना हक मांगेगा, उस हक की पादाश में उसको अब ये सब कुछ झीलना पड़ेगा। साथ ही ये कहा जा रहा है कि आइन का जो आर्टिकल 199 है, जिसके तहत हाई कोर्ट रिटें जारी करती हैं, हम हाई कोर्ट जाती हैं, पिटिशन करती हैं, आईनी एक दरख्वास्त हम दायर करते हैं और कहते हैं मेरा ये हक बचाओ, मेरे प्यारे को उठा लिया गया, या ये हम कहते हैं कि हमारे फ़ोन टैप हो रहे हैं। हाई कोर्ट फैसले देती हैं, हाई कोर्ट ऑर्डर देती हैं, वो हमें तहफ़्फ़ुज़ भी देते हैं, वो हमें एक हतमी जो रिलीफ है वो भी देते हैं।
اب یہ آئینی ترمیم کہہ رہی ہے کہ ہائی کورٹ کا کوئی دائرہ اختیار نہیں ہوگا، کوئی اختیار سماعت نہیں ہوگی نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے، انکلوڈنگ دا پولیس۔ یہاں تک لکھ دیا گیا کہ اگر پولیس بھی کوئی عمل کرتی ہے تو ہائی کورٹ اس میں دخل اندازی نہیں کر سکیں گے۔ تو اب آپ دیکھیے یہ ریاست کہاں جا رہی ہے۔ ساتھ یہ لکھ دیا گیا کہ اگر کوئی ملٹری کورٹ، ملٹری عدالت کسی کو نوٹس جاری کرتی ہے، کسی کی گرفتاری کا حکم دیتی ہے، کسی کی ذات کے حوالے سے کوئی کارروائی کرتی ہے، کوئی آرڈر پاس کرتی ہے، تو ہائی کورٹ اس معاملے کو نہیں دیکھ سکیں گے۔ یعنی کہ کال کوٹری میں آپ کو مجھے اٹھا کے پھینکنا، یہ کہنا کہ اس شخص کا اٹھایا جانا، گرفتار ہونا ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے، اس کے بعد اس کال کوٹری میں کوئی میجر صاحب، کوئی کرنل صاحب مقدمہ چلائیں گے، وہ مجھے 14 سال سزا دیں، مجھے سزائے موت دیں، کوئی عدالت پاکستان کی اس معاملے کو دیکھ نہیں سکے گی۔ تو یہ ہے وہ آئینی ترمیم، یہ ہے وہ پیکج جس کے لیے آج راہ ہموار ہوئی ہے۔ آئینی عدالت کی بھی کچھ بات کر لیتے ہیں۔ یہ آئینی عدالت کیا ہے؟ آئینی عدالت یہ ہے کہ آج کے وزیر اعظم کو، جن کو ہم نہیں مانتے، ہم کہتے ہیں یہ فارم 47 کے وزیر اعظم ہے، اور آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ 8 اور 9 فروری کی رات کیا ہوا۔ اس وزیر اعظم کی ایما سے ایک فرد واحد کی ثوابدید کی بنیاد پر ایک چیف جسٹس لگایا جائے گا اس نئی عدالت کا۔ اس نئی عدالت میں ریٹائرمنٹ کی عمر 68 سال رکھی جا رہی ہے۔ بالکل نظر آتا ہے کہ منصوبہ کیا ہے، کس کو یہ چیف جسٹس لگانا چاہتے ہیں، لیکن کسی کو بھی لگائیں، وہ ایک فرد واحد کی ثوابدید پر ایک شخص ہوگا جس کو آپ آئینی عدالت کا چیف جسٹس مقرر کریں گے، اور پھر وہ شخص باقی تمام جو جج ہیں ان کا تقرر کرے گا۔ تو بالکل ایک کٹ پتلی عدالت، ایک ایسی عدالت جو تابعدار ہوگی، یہ قائم کی جا رہی ہے، اور اس عدالت کو تمام وہ اختیارات دیے جا رہے ہیں آئینی جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کو حاصل ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ثانوی عدالت کے طور پہ قائم رہے گی، ایک ڈھانچے کے طور پہ قائم رہے گی، لیکن اس کی روح، اس کی جو اصل طاقت ہے وہ چھین لی جائے گی، بنیادی حقوق کے حوالے سے، تمام جو آئینی عمل ہے اس کے حوالے سے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو اگر کالعدم قرار دیا جاتا ہے، پاکستان کے مفاد کے خلاف قرار دیا جاتا ہے، تو اس جماعت کے خلاف ریفرنس بھی اس آئینی عدالت کو بھیجا جائے گا کہ اس جماعت کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو یہ ہے منصوبہ سازوں کے۔ اور آج کا جو فیصلہ آیا ہے 63A کے حوالے سے، اس کا ایک سیاق و سباق ہے۔ یہ فیصلہ آئے ہوئے 2 سال اب گزرنے کو آئے ہیں، 2022 میں یہ فیصلہ آیا تھا۔ 2022 کے بعد اس کو اٹھا کر آج نظر ثانی کے لیے مقرر کرنا اور 2-3 دن کی ایک ہیئرنگ کرنا، جس کے حوالے سے سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان کے زبردست اور گہرے تحفظات تھے کہ بینچ کس طرح بنا، کس طرح یہ کارروائی ہوئی، ان تمام تحفظات کو پس پشت ڈالتے ہوئے 3 دن میں ایک فیصلہ دے دیا گیا۔ اور اس وقت یہ فیصلہ دیا گیا جب طالع آزما، جب مقتدر حلقے چاہتے تھے کہ راہ ہموار ہو۔ ایک دفعہ وہ پسپائی دیکھ چکے، ہمارے غیور MNAs اور سینیٹرز نے ان کا ساتھ نہیں دیا، ہم اب بھی امید رکھتے ہیں کہ ان کا ساتھ نہیں دیں گے، اس کالی ترمیم کو پاس نہیں ہونے دیں گے۔ ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے یہ نہیں ہونے دیا، وہ ثابت قدم رہے۔ آج ہر سینیٹر، ہر MNA کو میں کہتا ہوں، وہ PTI کا ہو، وہ JUI کا ہو، وہ PMLN کا ہو، وہ پیپلز پارٹی کا ہو، تاریخ کا آپ سے تقاضا ہے، ضمیر کا آپ سے تقاضا ہے کہ اس کالی آئینی ترمیم کا ساتھ نہ دیجیے۔ پاکستان کے عوام کی حرمت قائم رہنے دیجیے، آئین کی حرمت قائم رہنے دیجیے، آدمیت کی حرمت اس ملک میں قائم رہنے دیجیے۔ اگر آپ اس ترمیم کا ساتھ دیتے ہیں، آپ آنے والی نسلوں کی نظروں میں معتوب ٹھہریں گے، آپ نسلوں کے مجرم ٹھہریں گے۔ مجھے یہ کہنے میں ذرا بھی کوئی تعمل نہیں ہے۔ یہ ایک جرم ہے جو ہونے جا رہا ہے انسانیت کے خلاف، پاکستان کے خلاف، پاکستان کے آئین کے خلاف۔ اس جرم کا حصہ نہ بنیے، اس جرم کو روکیے۔ میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں جو میڈیا کے دوست ہیں، اور آپ کے ذریعے پورے پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ اب نکلو۔ اب نہیں نکلو گے تو کب نکلو گے؟ یہ وہ لمحہ ہے جو ہماری زندگیوں میں آیا ہے، ہماری تمام زندگی میں سمجھتا ہوں چلتے چلتے اس لمحے آ کر آج رک گئی ہے۔ آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارا ضمیر ہمیں کیا کہتا ہے، کیا کوئی ضمیر ہے بھی ہمارا یا نہیں ہے۔ ہم نے آج تک جو کچھ زندگی سے کھٹ پایا، ہمارا علم، ہماری دانش، ہماری فکر، وہ آج ہمیں کہاں لا کر کھڑا کرتی ہے۔ ہم کس طرف کھڑے ہوں گے، تاریکی کی جانب کھڑے ہوں گے یا روشنی کی جانب کھڑے ہوں گے؟ فرق بالکل واضح ہے، اس میں کوئی آج ابہام نہیں ہے۔ آج وہ لوگ ہیں
जो अपनी किसी छोटी छोटी मनफियत की खातिर पाकिस्तान के आइन को पामाल करना चाहती हैं। हुकूमत, वजारत उज़्मा, ये क्या चीज़ें हैं? ये कुछ भी नहीं है। तारीख के अमल में ये एक हाशिया भी नहीं होगा, बदनुमा हाशिया भी नहीं होगा इन लोगों की हुकूमत, लेकिन अपनी हुकूमत को तूल देने के लिए, अपनी जजी को तूल देने के लिए ये कुछ भी करने को तैयार है। आप इनको बताइए, गिरबान थामिए इन लोगों का, रोकिए इनको ये जुर्म करने से। हम आपके साथ हैं, हम आगे आपके साथ बढ़ेंगे, हम चलेंगे, आप हमारे साथ चलिए। बहुत शुक्रिया। प्लीज सर, ये इसी सिलसिले में जो आज फैसला आया है, हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट से इससे कबल भी इस मामले पर उस वक्त तनाज़ा खड़ा हुआ जब पंजाब में